धार धाड़ में नंबर 1, कारकर्दगी में 0। ये वस्त एशिया के लोगों की तरह पंजाब पर हमलावर होते हैं, आंसू गैस के शैल साथ लाते हैं। क्या पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा को लड़ाना चाहते हैं? अज़ाइम क्या हैं? जेल में बैठे शख्स से पूछे केपी के लिए क्या किया, तुम कभी कुछ नहीं कर सकोगे। ख्वाब देखना छोड़ दो, अवाम की खिदमत करो, अपने सूबे का ख्याल करो। नवाज शरीफ ने सियासी मुखालिफिन को निशाने पर ले लिया, कहा जहां मौका मिलता है ये लोग एहतजाज शुरू कर देते हैं। ऐसे अनासिर से सख्ती से निपटना चाहिए। धरनों की सियासत ने पाकिस्तान को ये दिन दिखाया। साकिब निसार की ऑडियो मेरे पास मौजूद है। अवाम का फर्ज था पूछते मुंतखब वजीर आजम को क्यों निकाला। अवाम नोटिस नहीं लेंगे तो मुल्क के हालात यही रहेंगे। सियासत की इजाजत है, दहशत गर्दी की नहीं। अडियाला जेल में बंद शख्स ने कभी गंडापुर से अवाम की खिदमत का कहा। जेल से हमेशा यही पैगाम आया, आग लगा दो, पुलिस वालों के सर फाड़ दो। इनका पूरा फोकस गालम गलोच पर है। जल्द किस्सा पारी ना बन जाएंगे। मरियम नवाज की गरज बरस, कहा रोजगार के लिए आना है या तालीम के लिए, खुशामदीद कहेंगे मगर किसी को आग लगाने की इजाजत नहीं देंगे। हुकूमत ने हमसे पहले आईनी तरमीम का आइडिया अदलिया से शेयर कर दिया, उसके बाद मखसूस नशिस्तें छिन गई। आईनी तरमीम का मामला अक्टूबर के बाद तक गया तो नहीं करने दी जाएगी। बिलावल भुट्टो ने खदशा जाहिर कर दिया, कहा एक शख्स के लिए तरमीम होती तो ताहयात तैनाती लिख देते। 90 की दहाई में हम वकील करते थे, नून लीग जज करती थी। 9 मई वाकया बगावत के करीब तर था। आर्टिकल 63 नजरसानी केस, बेंच की तश्कील पर पीटीआई का एतराज मुस्तरद। लोगों को मर्जी के बेंच की आदत है। क्या माजी में सीनियरिटी पर बेंच बनते रहे? वो जमाने चले गए जब फैसलों को रजिस्ट्रार से खत्म करवाया जाता था। शफाफियत आ चुकी, अब मुल्क में आमरीत है और ना ही इदारों में होगी। फुल कोर्ट बुलाने से मुझे कोई मसला नहीं। क्या हमारे पास इख्तियार है जबरदस्ती किसी को पकड़कर बेंच में लाएं? अली जफर साहब, आप जजेस का इंतखाब खुद नहीं कर सकते। ये तर्ज अमल तबाकुन है। हम पाकिस्तान बनाने वालों में से हैं, तोड़ने वालों में से नहीं। चीफ जस्टिस के रिमार्क्स। बानी पीटीआई से मुलाकात की इस्तदा मंजूर, फौरी इंतजाम करने का हुक्म। बेंच तश्कील देने वाली कमेटी के मेंबरान ही बेंच का हिस्सा हैं। वो खुद कैसे बेंच की तश्कील को कानूनी करार दे सकते हैं? अली जफर का मौक़िफ़, समाअत कल तक मुलतवी। A नजरसानी केस, पीटीआई के वकील की लार्जर बेंच को धमकी। रोस्ट्रम पर आकर कहा बाहर 500 वकील खड़े हैं, देखते हैं कैसे हमारे खिलाफ फैसला आएगा। आप आए और हमें बेइज्जत करें, यह हरगिज बर्दाश्त नहीं करेंगे। चीफ जस्टिस का इजहार बरहमी। मुस्तफीन काज़मी को अदालत से बाहर निकालने का हुक्म। कहा आप मुल्की इदारों को इस तरह धमका कर चलाना चाहते हैं। साकिब निसार ने कितने अरकान पार्लियामेंट को जेल भेजा, मेरा गुनाह ये ठहरा कि बर्दाश्त कर जाता हूँ। वालिदा ने कहा था जो कहता है वही होता है। बैरिस्टर अली जफर का वकील से इजहार ला ताल्लुकी। कहा मामले पर आप किस साथ है। पाकिस्तान बार काउंसिल का वकील को नोटिस देने का ऐलान। मुजव्वज़ा आईनी तरमीम के खिलाफ पीटीआई वकला का एहतजाज। हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट तक मार्च। बैरिस्टर गौहर ने कहा अदलिया को तकसीम करने की कोशिश कामयाब नहीं होने देंगे। हुकूमत चाहती है अलग अदालत बनाकर सुप्रीम कोर्ट को डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में तब्दील कर दिया जाए। लतीफ खोसा ने कहा मुतनाज़ा फैसला किसी सूरत नहीं होने देंगे। पीटीआई की एहतजाज की कॉल। फैसलाबाद में कारकुनों का एहलकारों पर तशद्दुद, पथराव, पुलिस की शेलिंग। दफा 144 की खिलाफ वर्जी पर पकड़ धकड़। दर्जनों कारकुन जेर हिरासत। मजीद 10 अरकान असेंबली गिरफ्तार। मियांवाली में भी पीटीआई कारकुन और पुलिस आमने सामने। चका रुकावटें, दाखिली रास्ते सील। आईनी तरामीम के लिए फजल रहमान की हिमायत हासिल करने का मिशन। सेनेटर इरफान सिद्दीकी की सरबराह जेयूआई से मुलाकात। कानून साजी के हवाले से मुशावरत। मीडिया से गुफ्तगू में कहा तरामीम का ताल्लुक चीफ जस्टिस से है न जस्टिस मंसूर से। मौलाना आईनी अदालत के हामी हैं, 1-2 हफ्ते में मामलात वाजे हो जाएंगे। पीपल्स पार्टी रहनुमा नवीद कमर की भी मौलाना से मुलाकात। सियासी सूरत-ए-हाल पर बातचीत।
میثاق جمہوریت میں واضح ہے عدالتیں کیسے بنیں گی۔ سابق چیف جسٹس نے پارلیمنٹ کو بلیک میل کیا، ایسا سسٹم بنایا کہ جس پر ججز خود اتفاق نہیں کر سکے۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی تنقید۔ شرجیل انعام میمن نے کہا بانی پی ٹی آئی کی محبت میں 63A کا فیصلہ دیا گیا، آئین کی تشریح کرنا عدالت کا اور بنانے کا اختیار پارلیمنٹ کا ہے۔ ایران نے سفاک اسرائیل کا غرور پاش کر دیا، 200 سے زائد بیلسٹک میزائلز فائر۔ تل ابیب دھماکوں سے گونج اٹھا، تہران کا اسرائیل کی 3 ایئر بیسز اور دیگر تنصیبات کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے کہا اسرائیل جنگی جرائم بند کرے یا رد عمل کا سامنا کرنے کے لیے تیار رہے۔ ایران کی سالمیت کو نقصان پہنچانے پر اسرائیل کی سالمیت ہلا کر رکھ دیں گے، اگلا حملہ اس سے کہیں زیادہ تکلیف دہ ہوگا۔ ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنئی کی وارننگ۔ مشرق وسطی جنگ کے دہانے پر اسرائیل کا ایران کی تیل اور جوہری تنصیبات کو نشانہ بنانے کا فیصلہ، جلد جوابی کارروائی کا امکان، امریکہ بھی ساتھ دے گا۔ اسرائیلی میڈیا کا دعویٰ، ایران پر حملہ کیسے کیا جائے، اسرائیلی وزیر اعظم کی تینوں سروسز چیف سے ملاقات، حکمت عملی پر غور، امریکہ نے ایرانی حملہ بے اثر قرار دے دیا، اسرائیل کی حفاظت یقینی بنانے کا اعلان، سلامتی کونسل کا ہنگامی اجلاس، انتونیو گوتریس کی ایران کے حملے کی مذمت، غزہ اور لبنان میں جنگ بندی کا مطالبہ، خطے میں کشیدگی کم کرنے پر زور۔ اسرائیل کی لبنان میں دہشت گردی، کئی مقامات پر فضائی حملے، درجنوں عمارتیں ملبے کا ڈھیر، 24 گھنٹوں میں 105 افراد شہید، 180 زخمی۔ اسرائیل کی لبنان میں زمینی آپریشن کی کوشش ناکام، حزب اللہ نے پسپائی پر مجبور کر دیا۔ عرب ٹی وی کے مطابق جھڑپوں میں 10 اسرائیلی فوجی ہلاک، درجنوں زخمی ہوئے۔ اسرائیل کا شام کے دارالحکومت دمشق پر بھی حملہ، 3 افراد جاں بحق۔ ملیشین وزیر اعظم 3 روزہ دورے پر پاکستان پہنچ گئے، وزیر اعظم شہباز شریف نے استقبال کیا، 21 توپوں کی سلامی۔ انور ابراہیم پاکستانی قیادت سے 2 طرفہ تعلقات، تجارت سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال کریں گے۔ مسلم امہ متحد ہو جائے تو ہم دنیا میں نمبر 1 ہوں گے۔ غزہ میں جو ہو رہا ہے یہ سب کا امتحان ہے، ہم فیل ہو رہے ہیں۔ مذہبی اسکالر ڈاکٹر ذاکر نائک کی پروگرام ندیم ملک لائیو میں خصوصی گفتگو، وزیر اعظم سے ذاکر نائک کی ملاقات، باہمی دلچسپی کے امور پر گفتگو۔ شہباز شریف نے کہا آپ نے دنیا بھر کو اسلام کے صحیح تشخص سے روشناس کروایا۔ حکومت قرض لینے کے لیے بے چین نہیں، جب قرض لینا ہوگا تو اپنی شرائط پر لیں گے، وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا اعلان۔ کہا معیشت کی بہتری کی جانب گامزن ہے، اصلاحات سے ہی یہ IMF کا آخری پروگرام ہوگا۔ گورنر اسٹیٹ بینک کا شرح سود میں مزید کمی کا اشارہ، کہا مہنگائی میں کمی کے اثرات مانیٹری پالیسی پر ہوں گے۔ وفاقی وزیر سرمایہ کاری بورڈ، مواصلات اور نجکاری عبدالعلیم خان کی روس کو IT، سیف سٹی اور دیگر شعبوں میں بھرپور تعاون کی پیشکش، ٹیکسٹائل ایکسپو میں شرکت کی دعوت، باہمی سرمایہ کاری کے لیے دونوں ملکوں کا اپنی کمپنیوں کی فہرستوں کے تبادلے پر اتفاق۔ پنجاب میں اپنی چھت اپنا گھر اسکیم کا افتتاح، نواز شریف اور وزیر اعلیٰ مریم نواز نے چیکس تقسیم کیے، 5 لاکھ افراد کو 14 لاکھ بلا سود قرضہ ملے گا، 9 سال میں یہ قرض واپس کرنا ہوگا۔ غزہ میں نسل کشی بند نہ ہو سکی، اسرائیل کے نصیرات، جبالیہ اور خان یونس پر حملے، مزید 79 فلسطینی شہید، شہداء کی تعداد 41,600 سے تجاوز کر گئی۔ صہیونی فوج نے مغربی کنارے میں گھر گھر چھاپوں کا سلسلہ تیز کر دیا۔ بوجھ اتارو، کھیل سوارو، بابر اعظم کو بیٹنگ میں بہتری کا فارمولا سمجھ آ گیا، PCB نے استعفیٰ منظور کر لیا، مشاورتی عمل میں شامل نہ کرنا اور ہیڈ کوچ گیری کرسٹن کی T20 کپتان بدلنے کی رائے بھی وجہ بنی، وائٹ بال کپتان کے لیے محمد رضوان مضبوط امیدوار۔ انگلش ٹیم ملتان پہنچ گئی، رنگا رنگ استقبال، مہمان ٹیم کل سے پریکٹس شروع کرے گی، پاکستان ٹیم کا کیمپ شروع، شاہینوں کی طویل مشقیں، پہلا ٹیسٹ 7 اکتوبر سے ہوگا۔ اور برجستہ جملے، طنز و مزاح کا اپنا ہی انداز، چہروں پر مسکراہٹ بکھیرنے والے ورسٹائل فنکار، عمر شریف کو مداحوں سے بچھڑے 3 برس بیت گئے، حسین یادیں دلوں میں آج بھی تازہ۔